अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन मुशरिकों को ज़लील और रुसवा करने के लिए कि जो लोग अल्लाह को छोड़ कर के कब्र वालों से जा कर के मांगते हैं, उनके सामने जा कर के गिरिया वज़ारी करते हैं या देवी देवताओं के सामने जा कर के हाथ फैलाते हैं, उनसे हाजत रवाई मुश्किल कुशाई करते हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह ने मिसाल दे दे करके बतलाया कि देखो, अल्लाह के अलावा जिन जिन को तुम पुकारते हो ना, इनके अंदर हकीर सी चीज़ भी पैदा करने की ताकत नहीं है और मामूली सी चीज़ के भी ये मालिक नहीं है। इनके अंदर मामूली चीज़ भी नहीं है इनके हाथ में कि ये कुछ तुम्हें दे सके और हकीर से हकीर चीज़ तुम्हें ये अता कर सके। सूरह फातिर की आयत नंबर 13 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक हकीर मिसाल देते हुए मुशरिकों को ये बतलाया है कि जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो वो खजूर की गुठली के छिलके के भी मालिक नहीं है। वल्लज़ीन तदऊन मिन दूनिही मा यमलिकून मिन क़ित्मिर। अल्लाह ने बयान फरमा दिया है कि तुम अल्लाह को छोड़ कर के जिनको पुकारते हो वो खजूर की गुठली के जो छिलके हैं ना, उसके भी मालिक नहीं है। मैं ये खजूर लिया हूँ, आपको मैं दिखाता हूँ ये क़ित्मिर है क्या। ये खजूर है, इसमें ये बीज है और इसमें हम आपको दिखलाते हैं कि क़ित्मिर, ये खजूर और ये गुठली के दरमियान में जो ये झिल्ली है ना, ये झिल्ली देखिए, ये झिल्ली है, इसको क़ित्मिर कहा जाता है। ये क़ित्मिर है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इस झिल्ली की भी मालिक नहीं है। जिसको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो, ये हकीर सी चीज़ कि इससे भी वो पैदा नहीं कर सकते और ये जैसी चीज़ भी तुम्हें वो जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो नहीं दे सकते हैं, तो ये तुम्हारे माबूद कैसे हो सकते हैं। मालिक बादशाह तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है, जो रात को दिन में दाखिल करता है, दिन को रात में दाखिल करता है, सूरज और चाँद को उसी ने ही मुसख्खर कर रखा है। सब कुछ अपने अपने दायरे में चल रहा है, सबका काम रवा दवा है और इस सब को अल्लाह रब्बुल आलमीन ही ने मुसख्खर किया है। तो तुम अल्लाह को छोड़ करके ऐसे को क्यों पुकारते हो जो ये खजूर की गुठली के ऊपर जो ये झिल्ली है ना, इसकी भी मिल्कियत नहीं रखती, इसका भी मालिक नहीं है। तो वो तुम्हें औलाद कैसे दे सकते हैं, वो तुम्हारी ज़रूरियात को कैसे पूरा कर सकते हैं। इस सब के अंदर कोई सकत नहीं है, कोई ताकत नहीं है। तुम इनको पुकारते हो ना, ये तुम्हारी पुकार को सुन नहीं सकते और अगर सुन भी लेना तो ये क़यामत तक जवाब नहीं दे सकते। आज देख लें कि लोग किस तरह से दरगाह बनाए हुए हैं, दरगाह पर जाकर के महीनों महीना वहाँ घुटने टेकते हैं, पेशानी टेकते हैं, रोते धोते हैं, उनसे औलाद तलब करते हैं, बीमारी से शफायाबी के लिए उससे तलब करते हैं। ये सब मेरे भाई इसके अंदर नहीं है, कुछ नहीं है। ये मक्खी पैदा नहीं कर सकते। मक्खी मामूली सी चीज़ लेकर के उड़ जाए तो उससे भी वो नहीं छीन सकते, तो ये तुम्हें औलाद कैसे दे सकते हैं। जिसको तुमने खुद साख्ता माबूद बना रखा है, जिसको तुमने अपने हाथों से तराशा है, बनाया है, ये जो देवी देवता, ये जो मूर्तियां हैं, ये सब क्या कुछ कर सकते हैं। ये जो मज़ारात बने हुए हैं और इनके अंदर जो मदफून है ना, उनको ये भी पता नहीं है कि ये कब उठाए जाएंगे। अल्लाह वही बयान फरमा रहा है कि वल्लज़ीन तदऊन मिन दूनिही मा यमलिकून मिन क़ित्मिर, कि तुम अल्लाह के अलावा जिनको पुकारते हो ना,
وہ حقیر سی چیز کی بھی استطاعت نہیں رکھتے، مالک نہیں ہے، سارا کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ لوگوں کو سوچنا چاہیے، سمجھنا چاہیے کہ جو ہمارا پروردگار ہے، ہمارا مالک ہے، جس نے ہمیں ہاتھ پیر آنکھ سب کچھ دیا ہے، اس سے نہ مانگ کر کے ایک ایسے سے جا کر کے مانگے کہ جو سن نہیں سکتے، اگر سن بھی لے تو یہ قیامت تک جواب بھی نہیں دے سکتے۔ اب لوگ یہاں کہتے ہیں کہ من دونہ سے مراد یہاں بت ہے، بت ہی ہے، بت نہیں، اس میں سب کچھ شامل ہے۔ نبی کے بارے میں خود اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرما دیا ہے کہ نبی آپ خود فرما دیجئے کہ میں تمہارے نفع اور نقصان کا کچھ بھی مالک نہیں ہوں، لا املک لکم نفع ولا ضرہ، کچھ بھی نفع نقصان کے نبی بھی مالک نہیں تھے۔ لوگ فرشتوں کو لوگ پکارتے ہیں، نبی کو پکارتے تھے، سب کا رد ہوا ہے، سارا اس میں داخل ہے۔ اللہ کے علاوہ جن جن کو لوگ پکارتے ہیں، جن سے حاجت روائی مشکل کشائی کرتے ہیں، یہ سارے من دون ہی میں داخل ہے، من دون اللہ میں آتے ہیں۔ چاہے بت ہوں، چاہے ولی کے نام پر لوگ مزار بنا لے، چاہے نبی کے نام پر مزار بنا لے اور اس سے جا کر کے پکارے اور اس سے جا کر کے مدد مانگے، تو یہ کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ اس سے بچو میرے بھائی، اپنے ایمان کو تازہ کرو، اپنے اندر سے شرک اور کفر کو باہر نکالو، پھینکو، اللہ کی طرف رجوع کرو، اللہ سے توبہ استغفار کرو۔ اللہ رب العالمین معاف کرنے والا ہے۔ اگر جہالت میں آپ نے کر لیا ہے، لاعلمی میں آپ سے ایسا عمل ہو گیا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا، فوری طور پر اللہ رب العالمین سے آپ رجوع کریں، اللہ رب العالمین سے توبہ کریں۔ اللہ رب العالمین معاف کرنے والا ہے۔ سچے دل سے اگر آپ توبہ کر لیتے ہیں، اللہ کی عبادت بجا لاتے ہیں، اللہ کی عبادت میں کسی اور کو پھر شریک نہیں ٹھہراتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین معاف کرنے والا ہے، درگزر کرنے والا ہے۔ لیکن اللہ کی عبادت میں، اللہ کی ربوبیت میں یا اسماء اور صفات میں کسی اور کو ہمسر اور برابر مت جانیے، یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ ان الشرک لظلم عظیم، شرک یہ بہت بڑا ظلم ہے، اس لیے شرک سے بھاگیے، یہ اعمال کو ضائع کر دیتا ہے۔ ایسا عمل ہے شرک کہ اسے سارا کیا کرایا برباد ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ خود سوچئے کہ اللہ نے کس طرح سے مثال دے کر کے بتلایا ہے کہ معمولی سے معمولی چیز بھی یہ نہیں بنا سکتے، اس کی ملکیت نہیں ہے اس کے ہاتھ میں، تو یہ آپ کو بڑی سے بڑی چیز کیسے دے سکتے ہیں؟ یہ دولت مند آپ کو کیسے بنا سکتے ہیں؟ یہ آپ کی پریشانی کو دور کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ آپ جس مرض میں مبتلا ہے، اس مرض کو کیسے ہٹا سکتے ہیں؟ آپ اولاد جا کر کے مانگتے، اولاد یہ کیسے دے سکتے ہیں؟ اگر ان کے اندر اولاد دینے کی طاقت ہوتی نا، تو آج کوئی لنگڑا لولہا اندھا بہرا پیدا نہیں ہوتا، کوئی بھی نہیں۔ اور اتنے سارے لوگ بے اولاد ہیں، وہ بے اولاد نہیں ہوتے، بہت سارے لوگ بے اولاد ہیں، رات دن کوشش کرتے کہ اولاد ہو جائے، لیکن اولاد نہیں ہے۔ یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے، جس سے چاہتا ہے محروم کر لیتا ہے۔ تو اتنا جان لینا چاہیے کہ جن کو بھی لوگ اللہ کے سوا پکارتے ہیں، یہ کسی بھی چیز کے مالک نہیں ہے، اس کے اندر کچھ نہیں ہے، یہ کچھ نہیں کر سکتے، سب کچھ اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے۔ جو اللہ کرتا ہے وہی ہوتا ہے، جو اللہ رب العالمین نہیں کرتا نا، جو اللہ کا چاہنا نہیں ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا ہے۔